बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज यकम जून है साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा। ईरान ने तबाही फेर के रख दी है। 20 के करीब जो अमरीकी अड्डे हैं मशरक़ वस्ता के अंदर वो ईरान ने तबाह किए हैं। ये इस वक्त अमरीकी मीडिया ने बाकायदा तस्दीक की है इस चीज़ की। और आज यकम जून को यूए समेत यूए के ऊपर, कुवैत के ऊपर, इराक के ऊपर तबाहकुन अटैक जो है वो ईरान की जानब से जारी और सारी हैं। तबाही फेर के रख दिया ईरान ने। बड़े अटैक इस वक्त हो रहे हैं। पाकिस्तान के जो एटमी असासे हैं वो भी इस वक्त नाज़रीन कराम खतरे में हैं। उनको लेकर काफ़ी ज़्यादा इस वक्त हलचल सी मच चुकी है, उस पर भी मैं बात करने जा रहा हूँ। और भी कुछ अहम तरीन चीज़ें हैं ईरान ने जो तबाही फेरी है अमरीकी अड्डों पर, मैं मुकम्मल डिटेल खोलकर आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एक शदीद तरीन लड़ाई का बाकायदा तौर पर दोबारा आगाज हो चुका है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाज़रीन, ईरान की जानब से आज ये ऐलान हुआ है कि आखिरी अमरीकी फौजी को खित्ते से निकालने तक जंग जो है वो जारी रहेगी जब तक मशरक़ वस्ता से अमरीकी फौज का मुकम्मल तौर पर खात्मा नहीं हो जाता। ईरान ने यह तयन किया है कि उस वक्त तक ये जंग रुक नहीं सकती, क्योंकि ईरान का दावा है कि मुज़ाकरात की जो बड़ी नाकामी है उसकी सबसे बड़ी वजह यह है जो मुआहिदा नहीं हो रहा, मुज़ाकरात हो रहे हैं, कामयाब नहीं हो रहे। उसके अंदर सबसे बड़ी वजह है अमेरिका का जो दोगलापन है। पहले कुछ और बयान देते हैं, चंद घंटों के बाद कुछ और बयान दाग देते हैं, फिर बातचीत को अच्छा करार देते हैं और साथ ही ईरान के ऊपर अटैक कर देते हैं। तो इस तरह से वो कहते हैं कि बातचीत नहीं चल सकती, मामलात हल ही नहीं हो सकते। हुआ क्या है नाज़रीन किराम, मामला ये पेश आया है कि अमेरिका ने पहले अटैक किया आज ईरान के अंदर, उसके बाद फिर ईरान ने कुवैत के अंदर अटैक किया और फिर दोबारा से अमेरिका ने आज ईरान के जजीरा कश्म पर बमबारी की, जहां मुमकिन तौर पर रडार मिसाइल सिस्टम को टारगेट किया गया, क्योंकि कल इस जगह से ईरान ने अमेरिकी ड्रोन MQ-1 को मार गिराया था, तो ईरान से बदला लिया गया अमेरिका की जानब से। अब उसके बाद नाज़रीन मोहतरम मामला ये पेश है, सबसे पहले ये डिटेल आप लोगों से शेयर करते हैं, फिर पाकिस्तान के एटमी हथियारों की जानब हम आएंगे। 29 मई की कुछ सैटेलाइट तस्वीर इस वक्त सामने आई हैं कि अबनाए हुर्मुज़ के दाखिली रास्ते पर एक 252 मीटर तवील बहरी जहाज को आग की लपेट में देखा गया है, जिसकी तरफ ईरानी सिमत से IRGC की 4 मुश्तबा बड़ी तेज रफ्तार कश्तियां बढ़ रही हैं और एक 5वीं कश्ती जनूब मशरक की तरफ रवाना हो रही है। आप लोगों को याद होना चाहिए कि आज से 2 से 3 दिन पहले मई के आखिरी जो दिन थे उस वक्त ईरान ने वाज़े तौर पर यह ऐलान किया था, बल्कि उससे पहले भी ऐलान किया था कि जितनी भी अबनाए हुर्मुज़ से कश्तियां गुजर रही हैं वो हमारी मर्जी से गुजरेंगी, हमारी मर्जी के बगैर कोई बहरी जहाज जो है वो कहीं आगे पीछे मूव नहीं कर सकता। जो मूव करेगा वो अपना जिम्मेदार खुद होगा, अपनी तबाही का जिम्मेदार। तो अभी कुछ सेटेलाइट से तस्वीर जो हैं वो सामने हुई हैं, साफ ज़ाहिर है 2-3 दिन लग जाते हैं, उसके बाद ये तस्वीर फिर सामने आती हैं। तो एक जो 252 मीटर तवील बहरी जहाज है वो आग की लपेट में देखा गया। तो मुमकिन तौर पर यह खदशात हैं कि ईरान ने इसको तबाह किया और दुनिया को यह पैगाम दिया कि जो स्टेट ऑफ हॉर्मज़ है वो हमारी है, वो हमारे कंट्रोल में रहेगी, क्योंकि यूके के, बरतानिया के जो बहरी जहाज हैं, जो नेवी है उनकी, वो भी वहां पर मूव करती हुई नजर आई है। वो कहते हैं कि इंटरनेशनल वाटर है, तो ईरान ने कहा है कि इंटरनेशनल वाटर नहीं है, ये ओमान और ईरान की जगह है और हम फैसला करेंगे कि यहाँ पर किसने गुजरना है और किसने नहीं गुजरना। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, BBC ने एक बड़ी रिपोर्ट इस वक्त जारी किया है, वो पहले आप सुन लें, फिर जो आज के हमले हैं उसकी रिपोर्ट भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। BBC की तहकीकात इस वक्त सामने आई हैं कि BBC वेरीफाई की जानब से सैटेलाइट तस्वीर के तजज़िये से मालूम होता है कि जंग शुरू होने के बाद से अब तक ईरानी हमलों में मशरक़ वस्ता के 8 मुमालिक में मौजूद कम अज कम 20 अमरीकी फौजी ठिकानों को नुकसान पहुंचा है। 8 जो अरब मुमालिक हैं, जिसके अंदर सऊदी अरब शामिल है, जिसके अंदर UAE है, जिसके अंदर कतर है, जिसके अंदर कुवैत है, बहरीन है और इसके साथ साथ जिसके अंदर इराक शामिल है, ये जो मुख्तलिफ अरब मुमालिक हैं, यहाँ पर जहां पर भी अमरीका के फौजी अड्डे मौजूद हैं, तकरीबन 20 अमरीकी जो फौजी अड्डे हैं उनको तबाह किया गया है। इन हमलों में फिजाई दिफाई निज़ाम यानी एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह किया गया है। ईरान के इन हमलों के अंदर जासूसी हथियारों को तबाह किया गया है। ईंधन के गोदामों को और मवासलाती निज़ाम का जो कम्युनिकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको निशाना बनाकर उसको तबाह किया गया है और इससे अरबों डॉलर्स का अमरीका को नुकसान पहुंचा है। माहिरीन की राय यह है कि तजज़ियाकारों का कहना है कि ये हमले इससे कहीं गुना ज्यादा हैं और ज्यादा दुरुस्त निशाने पर भी लगे, यानी 20 सिर्फ फौजी अड्डे तबाह नहीं हुए,
اس سے زیادہ تباہ ہوئے ہیں, نقصان بہت زیادہ ہوا ہے امریکہ کو. یہ تو ان کا اپنا ایک مطلب انہوں نے ایک اپنی رپورٹ جاری کی ہے کہ اتنے جو ہے وہ تباہی ہوئی ہے, لیکن تباہی جو ہے وہ اصل میں کہیں زیادہ ہے. ناظرین محترم, آپ کو کیا لگتا ہے کتنی تباہی ایران نے مچائی ہوگی؟ آپ مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں. آج ایک کھلی جنگ, شدید ترین لڑائی, شدید ترین حملے جاری و ساری ہیں. پہلے کویت کے اندر جو امریکی فوجی اڈا ہے اس کو آج جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا, ٹارگٹ کیا گیا, بڑے لیول پر میزائل داغے گئے. اب کچھ لوگ جو کویت کے اندر رہ رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں ہم یہاں پر موجود ہیں, اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. تو دیکھیں وہ کویت کو بیسیکلی کویت کے اندر چونکہ موجود ہے, پھر نام تو کویت کا ہی آنا ہے نا, پاکستان کا نام تھوڑی آنا ہے, یا کسی اور ملک کا ہم نے نام تھوڑی لینا ہے. تو بنیادی طور پر یہ جو امریکی اڈے ہوتے ہیں ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے, جہاں پر آپ لوگ رہ رہے ہیں, ورکر, مزدور, یا جہاں پر کویت کے شہری رہ رہے ہیں یا یو اے کے شہری رہ گئے ہیں, ان کو ٹارگٹ تو نہیں نہ کیا جا رہا. ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ناظرین محترم جو اڈے موجود ہیں, چاہے وہ امریکہ کے اڈے ہوں, چاہے وہ یو اے کے اندر امریکہ کے اڈے موجود ہوں, چاہے وہ کویت کے اندر موجود ہوں. تو بیسیکلی جو امریکہ کے فوجی اڈے ہیں ان کو ٹارگٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے پھر آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا, اور دوسرے نمبر پر وہ دکھاتے بھی نہیں ہیں چیزوں کو, وہاں کلوز کیا جاتا ہے. وہاں پر پاکستان والا صاحب نہیں ہے کہ کوئی ایک بس نالے میں گر جائے تو 50 موبائل لے کر آ جاتے ہیں, ہر بندہ جو ہے وہ صافی بن جاتا ہے اور دکھاتا ہے کہ یہ دیکھیں یہ معاملہ ہو گیا. تو یہ صرف انٹرنیشنل میڈیا جو ہے اس چیز کو رپورٹ کرتا ہے اور ہمارے تک چیزیں پہنچتی ہیں, اور پھر ہم آپ لوگوں تک جو ہے وہ ریسرچ کر کر شیئر کرتے ہیں. آپ بھی ریسرچ کر سکتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. آپ جو ہے وہ رائٹرز کو, الجزیرہ کو, بی بی سی کو, این ڈی ٹی وی کو, مطلب جتنے بھی انٹرنیشنل نیوز ایجنسیز ہیں آپ ان کو پرولیں, ان کو دیکھیں تو آپ کو خبریں مل جائیں گی. یہ دوسری طرف ناظرین محترم, آج چونکہ پھر امریکہ نے اٹیک کیے تو بدلہ تو ایران نے لینا تھا, اور میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتا دیا تھا کہ کویت کے بعد یو اے کی باری ہے, یو اے کا نمبر ہے, اس کو اٹیک کیا جائے گا. تو ابھی جو ہے وہ خبر سامنے آ گئی ہے کہ ایران نے عرب امارات میں السفران جو اڈا موجود ہے وہاں پر ایک تباہ کن حملہ کیا ہے. ایران نے متحدہ عرب امارات کے السفران ایئر بیس پر طیاروں کے ہنگرز کو 2 بار نشانہ بنایا. اس تنصیب کو نشانہ بنایا گیا جہاں میراج 2000 طیارے اور ونگ لونگ ڈرونز موجود تھے, جنہیں یو اے نے بندر عباس اور لاوان آئل ریفائنری سمیت ایرانی اہداف کے خلاف درجنوں حملوں میں استعمال کیا تھا. یعنی جہاں سے یو اے کے اندر سے ایران کے اوپر میزائل داغے جا رہے تھے. ناظرین محترم, آج ایران نے اسی ایئر بیس کو نشانہ بنایا اور اس کو تباہ کیا. تو یہ اس وقت عرب ممالک کے اندر ایران نے تباہی پھیری ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم, اس وقت پاکستان کے معروف جو ایک صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, اینکر پرسن ہیں, حامد میر صاحب, انہوں نے اس وقت ایک بڑی خبر جو ہے وہ جاری کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو اپنے ایٹمی پروگرام کے بارے میں ہوشیار رہنا ہے. ٹرمپ کا قریب ترین دوست نیتن یاہو صرف ایران نہیں پاکستان کی ایٹمی صلاحیت کو بھی ختم کرنا چاہتا ہے. ایران انہوں نے کہا کہ ایران اور امریکہ معاہدے کے بعد پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے خلاف سازشوں کا نیا دور شروع ہونے والا ہے. یہ اس وقت ناظرین محترم انہوں نے رپورٹ جو ہے وہ جاری کی ہے. صاف ظاہر ہے جہاں پر بھی جو آپ کہہ لیں کہ اسلام دشمن موجود ہیں تو وہ ان کی کوشش ہے کہ ہم نے جتنے بھی مسلم ممالک ہیں ان کو ایٹمی طاقت نہیں بننے دینا, یا ان کے پاس قوت اور طاقت نہیں رہنے دینی, ان کو ہم نے مفلوج کرنا ہے, اپاہج کرنا ہے. یہ ان کی کوشش ہے. افسوس اس بات کا ہے کہ جو عرب ممالک ہیں وہ ابھی تک نہیں سمجھ رہے. سعودی عرب آپ کہہ لیں کہ سمجھ چکا ہے چیزیں آلموسٹ, اور دوسرے جو ممالک ہیں ان کے ہوش جو ابھی تک ٹھکانے نہیں آ رہے. امریکی فوجی کو نکالیں, آپس میں اتحاد کریں, دیکھتے ہیں ان کی طرف کس نے کیا کہتے ہیں کوئی بھی چپک کے نہیں دیکھنا. ایران کی معیشت بھی ان سے کمزور ہے, پھر بھی وہ ڈٹا ہوا ہے, آپ لوگوں کے سامنے ہے. تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.